बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखे। खबरें आज मेरे पास आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी खबरें हैं, कुछ इमरान खान साहब के हवाले से और कुछ इमरान खान साहब के साथ जो जेल में अब मुलाकातें हुई हैं उस हवाले से भी हैं। लेकिन उससे पहले आपको एक बड़ी शानदार बात मैंने बतानी है। मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा जो इस वक्त पाकिस्तान के बड़े सूबे पंजाब की वज़ीर आला हैं, उन्होंने क्लास दोहम की जो नई किताब है ना, यानी मुतालिया पाकिस्तान जिसे सोशल स्टडीज़ कहते हैं या पाक स्टडी गलबन कहते हैं तो उस पर उन्होंने एक नया ये जो फ्रंट पेज है ना, उस पर एक नया पैटर्न दिया और उस पैटर्न में उन्होंने अपनी वालिदा मोहतरमा कलसूम नवाज साहिबा और अपनी तस्वीर लगवाई है। अब ये देखें, मतलब 10th क्लास के स्टूडेंट वो जब भी वो बुक खोलेंगे तो सबसे पहले जो चेहरा मुबारक उन्हें देखना पड़ेगा वो हमारी वज़ीर आला पंजाब का होगा। ये आपको पता है कि पंजाब में जो बुक्स फ्री दी जाती हैं ना 10th क्लास तक, ये बुनियादी तौर पर ये इनका प्रोजेक्ट नहीं था। ये ज़हन में रहना चाहिए कि ये असल में प्रोजेक्ट चौधरी परवेज़ इलाही साहब का था और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जहाँ बहुत से रिफॉर्म्स किए वहाँ उनका एक एजुकेशन के हवाले से भी बड़ा अच्छा ये रिफॉर्म था कि उन्होंने एक तो बुक्स, यूनिफॉर्म, ये चीज़ें फ्री की थी, साथ उन्होंने मार नहीं प्यार का नारा लगाकर एक कल्चर चेंज किया था पूरे का पूरा। अब ये पता क्या समझते हैं, अच्छा चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने सबसे पहले अपनी तस्वीर लगवाई थी उस वक्त। उसकी वजह ये थी कि उन्होंने फ्री बुक देने, वो पंजाब के वज़ीर आला थे तो उन्होंने लगवाई थी और उन्होंने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था, यानी उनका इनिशिएटिव था, तो उस वक्त उन्होंने ये लगवाई थी। अब ये लोग समझते हैं कि हम चूँकि जब तस्वीर लगाएंगे ना अपनी किताब के ऊपर, जब आप अपनी तस्वीर लगाएंगे तो जो बच्चे जब वो किताब पढ़ेंगे तो वो जब हमें देखें तो उसके बाद वो हमारे वोटर बन जाएंगे या वो हमें सपोर्ट करने लग जाएंगे या शायद उनके दिल के अंदर जो नफरत हमारे बारे में भरी हुई है, ये चूँकि आपको पता है वो 16 की एज होती है जब बंदा मैट्रिक में होता है, क्लासों में होता है, तो वो उस वक्त बच्चे के थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और वो ये समझते हैं बहरहाल कि उस तरह हम उस एज में जाके कैप्चर करेंगे बच्चे को और उन्हें जब वो देखेंगे तो हमारा ही चेहरा देखेंगे और किसी को वो उनको उन्हें याद ही नहीं होगा, वो उनको भूल जाएंगे। ये इनका एक वैसे पुरानी वारदात है इनकी, लेकिन ये इनका सोचने की इनका आप देखें कि मेंटल लेवल क्या है इनका, ये किस तरह की मेंटेलिटी रखते हैं ये लोग कि तस्वीरें दिखा के लोगों को अपना फैन। मैं तो कहता हूँ कि आप एक काम करें मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, जो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा और उसका आपको फ़ायदा भी ज़्यादा होगा। आप ये करें कि ये जो नोट होते हैं ना, करेंसी नोट, आप कोई नया नोट ईजाद करवाएं, उस नोट के ऊपर आप अपनी तस्वीर लगवाएं और वो देखेंगे अब चूँकि नोट को इस तरह का ईजाद हो जिसकी कोई थोड़ी बहुत वैल्यू भी है, जो बच्चे भी इस्तेमाल कर सके। बड़ा नोट ना इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि गरीबों की दस्तरस से तो आपने सारे नोट बाहर कर दिए हैं। 500 वाला नोट भी इस वक्त गरीबों की दस्तरस से बाहर है। बहरहाल आपको छोटा नोट बनवा के ना आप उस पर अपनी तस्वीर लगवाएं। कमले हुए पड़े आप तस्वीरों के लिए, वॉशरूम में जाओ इनकी तस्वीरें, रेडी बाजारों पे जाओ इनकी तस्वीरें, अब किताबों में भी आपने अपनी तस्वीरें लगाना शुरू कर दी है। तो फोटो लगाने से अगर कोई लीडर बनता होता ना, यकीन करें मैं आपको ये सच्ची बात कर रहा हूँ कि फोटो लगाने से अगर कोई बंदा लीडर बनता होता ना तो फिर बड़े लोग लीडर होते हैं इस वक्त पाकिस्तान में। ये फेसबुक पे आते तो लोग लीडर ही लीडर होते, इस तरह लीडर नहीं बन जाता, लीडर लोग आइडियोलॉजी से बनते हैं। एनीवे खबर मैंने कोई और आपको देनी थी। जिस आपको पता है कि नासिर राणा साहब जो जज हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला दिया था और बुशरा साहबा के खिलाफ, उनके बारे में अलीमा खान ने आगे बात की और वो बात क्या है, वो कहती हैं कि जज नासिर जावेद राणा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ये कह चुका है कि ये जज बनने के काबिल नहीं है। आज इसी किस्म के जजेस हाई कोर्ट में बिठाए जा रहे हैं ताकि मैंडेट चोरी को तहफ़्फ़ुज़ मिल सके। आप समझ गए होंगे कि अलीमा खान दरअसल क्या कहना चाहती हैं। वो कहती है कि अदलिया के ऊपर अब इस तरह के जजेस का कब्जा हो चुका है जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने खुद माजी में ये कहा है कि ये तो उस काबिल नहीं है इनके जज बनाया जाए और इन्हें जजेस के ओहदा पर बिठाया जाए। यानी उसके बाद आज नईम हैदर पंजोथा साहब जो हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं, उनकी आज मुलाकात हुई है और उन्होंने कहा है कि सज़ा के बाद आज बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है जिसमें हमने बुशरा बीबी को बताया कि हम आपके लिए सामान लाए थे जिसे अंदर नहीं लाने दिया गया। तो बुशरा बीबी ने इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा है कि परेशान मत हो, हम जानते हैं कि ये सज़ा और अहकामात कहाँ से आए हैं। इमरान खान ने 2 टोक अल्फाज में कहा है, ये नईम हैदर पंजोथा साहब ने डायरेक्ट ये बात की है कि इमरान खान ने 2 टोक अंदाज में कहा है कि डील करके नहीं बल्कि इंसाफ करके बाहर आऊँगा, यानी मैं अपने केसेस का जो है मैं फेस करूँगा और उस तरह मैं सामने आऊँगा। और अलीमा खान ने एक और मरियम नवाज साहिबा के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि शायद मरियम नवाज अब कुछ सवाब कमाना चाहती हैं, इसलिए उसने कहा है कि अलकादिर अब मैं चलाऊँगी। आपको पता है हुकूमती तहवील में ले लिया गया और अब ये अलकादिर को चलाने की बातें कर रहे हैं। अलकादिर ट्रस्ट, उस पर एक बड़ी डिटेल में पहले भी मैं वीडियो कर चुका हूँ, आप देखना चाहते हो तो वो आप देख सकते हो। उसमें मैंने उसको बताया था कि किस तरह चलाया जा सकता है और अगर ये लोग इस काबिल होते इस तरह के ट्रस्ट चलाने के और ये चला सकते होते तो आप मुल्क ही चला लेते। सच्ची बात है, वो अलकादिर ट्रस्ट या किसी भी ट्रस्ट से
آسان ہے ملک چلانا، کیونکہ اس کے لیے فنڈنگ ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ آپ کو ایک ایک بندے کے پاس جا کر پیسے لینے پڑتے ہیں، اور آپ پیسوں کا کیا کرتے ہیں وہ لوگ جو لندن میں رہتے ہیں وہ جانتے ہیں، وہاں پہ فلیٹ بنا لیتے ہوتے ہیں. آپ کو کوئی 1 روپیہ بھی نہیں دے گا، یہ آسان نہیں ہے چلانا. لیکن آپ ثواب کمانا چاہتے ہو تو سو بسم اللہ. یہ یونیورسٹی جو تھی اگر یہاں پہ اچھا کام نہیں ہو رہا تھا تو پھر آپ کو کیا ضرورت تھی اس کو چلانے کی؟ اس کو بند کر دیتے، ختم کر دیتے. اگر یہ سیرت رسول پر کام ہو رہا تھا تو پھر اس کے اوپر اتنا بڑا بلیم گیم کرنے کی کیا ضرورت تھی آپ کو؟ اینی وے، اس کے بعد اگلی بات جو اب بڑی امپورٹنٹ ہے خان صاحب کے حوالے سے. خان صاحب نے کہا کہ 7 سال کی سزا دی گئی ہے، یہ کہہ کر بشرا بی بی نے سہولت کاری کی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ سہولت کاری کیا کی ہے. یعنی بشرا بی بی نے سہولت کاری کی ہے لیکن سہولت کاری کیا کی ہے یہ نہیں بتایا گیا. جو وہ پتہ ہے وہ ٹرسٹی ہیں القادر ٹرسٹ، القادر یونیورسٹی کی، تو شاید انہیں اس لیے بھی ساتھ انوالو کر دیا گیا. اور اصل چیز جو ہے وہ عمران خان صاحب کے اعصاب جو ہے کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کی عمران خان صاحب نے آگے بات بھی کی ہے. خیر وہ کہتے ہیں کہ روز کسی نہ کسی اسکول میں جا کر ماں بنتی ہے، لگتا ہے اسے ماں بننا بہت اچھا لگتا ہے. یہ وہ مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ وہ بچیوں کو جپیاں ڈال رہی ہوتی ہیں اور وہ بڑا پروٹوکول دے رہی ہوتی ہیں کہ جیسے وہ ان کی ماں. خیر اس پر میں ڈیٹیل میں بات نہیں کرتا، ڈیپ میں بات نہیں کرتا. خان صاحب نے پتہ نہیں کس سینس میں کہا ہے، مگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ انہیں ماں بننے کا بڑا شوق ہے. تو وہ آلریڈی ماں تو ہیں، 3-4 بچے ان کے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ اعصاب میں بشرا بی بی میرے سے بھی زیادہ مضبوط ہیں. کہ آپ جو بشرا بی بی پر اس طرح کے کیسز بنا کے آپ یہ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح عمران خان گر جائے گا، عمران خان ٹوٹ جائے گا. تو انہوں نے کہا میں ٹوٹنے والا نہیں ہوں، کیونکہ بشرا بی بی جو ہیں جن کو آپ میری اعصابی کمزوری سمجھتے ہیں تو وہ اعصاب میں تو وہ مجھ سے بھی زیادہ مضبوط ہیں، اور آپ اس طرح کسی بھی طرح بشرا بی بی کو کمزور نہیں کر سکتے یا بشرا بی بی کو میری کمزوری نہیں بنا سکتی. خبریں بہت ساری تھیں. میں نے چونکہ میں نے کہا کہ شروع میں کہا کہ میں نے 2-4 باتیں آپ سے کرنی ہیں. اب عمران خان صاحب نے، آپ کو پتہ ہوگا کہ بلاول بھٹو اس وقت جو ہیں وہ امریکہ میں گئے ہوئے ہیں. وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کا آج حلف نامہ برداری جسے آپ کہتے ہیں کہ تقریب رونمائی ہونی تھی، ان کو رونما کیا جانا تھا آج امریکہ کے اندر. تو وہ بلاول بھٹو صاحب جس طرح تشریف لے گئے ہیں اس پر میں پھر کبھی کہانی سناؤں گا. اس وقت صورت حال یہ ہے کہ عمران خان کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. کسی بھی طرح یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ان کی فیملی کی طرف سے کچھ نہ کچھ ایسا کیا جائے کہ وہ بلیک میل ہو جائیں، وہ جھک جائیں، وہ ٹوٹ جائیں. ان کو اس طرح کے کیسز بنا کے انہیں کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور بڑے معاملات کیے جاتے ہیں. لیکن اس بندے کے اس وقت دیکھیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں اگر باہر آؤں گا تو میں اپنے کیس لڑ کر انصاف لے کر باہر آؤں گا، میں کسی قسم کی ڈیل کر کے باہر نہیں آؤں گا. مجھے آپ کمزور کر کے باہر نہیں مجبور نہیں کر سکتے، مجھے بلیک میل نہیں کیا جا سکتا. یہ خان صاحب کی ایک بڑی اچیومنٹ ہے کہ اس زمانے میں انہوں نے یہ پروو کر دیا ہے کہ آپ جتنی مرضی ہتھ کنڈے کر لیں، جتنے مرضی مضبوط ہو جائیں، نظام کو جتنا مرضی آپ میرے خلاف تیار کرنے کی کوشش کر لیں، لیکن کسی بھی صورت میں اگر کوئی شخص خود ڈیل نہیں کرنا چاہتا تو کوئی بھی اسے جھکا نہیں سکتا، کوئی بھی اسے ڈیل نہیں کروا سکتا. مطلب یہ ہے کہ وہ در حقیقت یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ نواز شریف صاحب نہیں ہیں کہ جو کچھ لکھا کر جدہ چلے جائیں گے، یا یہ دوسرے دور حکومت میں جب ذلیل ہوئے تھے، پھنس گئے تھے تو یہ 50 روپے کے اسٹامپ پر بیماری کا بہانہ کر کے کہ میں دوائی لینے جا رہا ہوں یہ بھاگ جائیں گے. یہ وہ نواز شریف نہیں ہے، یہ عمران خان ہے، اور عمران خان کو جھکایا نہیں جا سکتا. اللہ کرے یہ صلاحیت اس لیڈر میں موجود رہیں اور یہ پاکستان کی امید بنے اور پاکستان بہرحال ترقی کی طرف جائے، پاکستان بہتری کی طرف جائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.